अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग पढ़ रहे हैं एजुकेशन 301 यानी 301 का लेसन नंबर 3। फर्स्ट टू मैं आपको कंप्लीट करा चुकी हूँ। मुझे यकीन है कि आपको समझ आया होगा। अगर कोई चीज़ इशू करिए तो मुझसे पूछ लीजिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले कहीं मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज जी हम पढ़ रहे हैं लेसन नंबर 3, जो कि है प्रोफेशनल बिहेवियर्स एंड कॉन्टेक्स्ट ऑफ स्कूल्स। इसमें हम क्विज वाइज मतलब क्वेश्चन वाइज चलेंगे कि जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यूज, शॉर्ट लॉन्ग हर टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के तौर पर हम लेंगे जो चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जी वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा जी, शुरू में हम देखते हैं कि प्रिंसिपल, किसी भी प्रोफेशनल बिहेवियर के प्रिंसिपल्स क्या होते हैं। बेसिकली हम यहाँ पे टीचर्स के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हम देखेंगे कि टीचर्स के जो प्रोफेशनल बिहेवियर्स के प्रिंसिपल्स हैं वो क्या हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, अगर आपके पास क्वेश्चन आता है जी व्हाट आर द प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेशनल बिहेवियर, तो आप सिंपल अगर डिस्कस कहेंगे तो थोड़ा सा डिस्कस कीजिएगा, अदरवाइज आप लिखिएगा फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेशनल बिहेवियर इज कमिटमेंट टू द स्टूडेंट। देखिए नाम ही से जाहिर हो रहा है कि एक टीचर को लिए ज़रूरी है कि वो कमिटेड हो ऑनेस्टली विद स्टूडेंट। अगर टीचर सक्सेसफुली नहीं जान सकता स्टूडेंट को, तो इसका मतलब है कि वो स्टूडेंट के साथ कमिटेड नहीं है। कमिटमेंट ऑफ द स्टूडेंट या कमिटमेंट टू द प्रोफेशन जो है वो हर स्टूडेंट को जानना, उसके बारे में जानना, अच्छा पढ़ाना कहलाता है। हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देखा कि टीचर के लिए ऑनेस्ट होना, कमिटेड होना कितना ज़रूरी है। वही चीज़ हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं। जैसे कि ज़रूरी होता है पढ़ाने वाले का के लिए कि वो स्टूडेंट की स्पिरिट को या स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी को या एक्विजिशन ऑफ नॉलेज को स्टिमुलेट कर सके। गाइस, मैं इसके आपके साथ नोट तैयार कर रही हूँ जो इंशाल्लाह ताला मिड टर्म के लिए आपके काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो हम वहीं से अब जल्दी से देख लेते हैं जी। मैंने आपके बनाए हैं टू द पॉइंट, बहुत अच्छे नोट हैं ये देखें। अब प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेशनल बिहेवियर में हम देख चुके हैं कि कमिटमेंट टू द स्टूडेंट होता क्या है। इसके बाद इस सेकंड आता है कमिटमेंट टू द प्रोफेशन, अपने प्रोफेशन के साथ ईमानदार रहना। कमिटमेंट रहना, कमिटेड रहना या ईमानदार रहना। अब कैसे एक टीचर अपने प्रोफेशन के साथ कमिटेड रह सकता है? वो अपने रेजिंग प्रोफेशनल स्टैंडर्ड कर सकता है, प्रोफेशनल जजमेंट सही दे सकता है, इन्फ्लुएंसिंग पॉलिसीज बना सकता है, प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन बना सकता है। एक और हमारे पास जी इंपॉर्टेंट पास यही दो प्रिंसिपल थे आपके प्रोफेशनल बिहेवियर के। अगर आया भी तो ये आपके 5 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, क्योंकि देखें आपसे पूछा जा सकता है व्हाट आर द प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेशनल बिहेवियर, डिस्कस या गिव इट्स ब्रीफ नोट। ठीक है, तो आप सब में यही लिखेंगे कि देयर आर टू प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेशनल बिहेवियर। वन के हेडिंग दीजिएगा, फिर आप लिखिएगा कमिटमेंट टू द प्रोफेशन स्टूडेंट, नाम ही से जाहिर हो गया। फिर आप इस तरह लिखिएगा कि पढ़ाने वाले के लिए ज़रूरी होता है कि वो रियलाइज़ करे कि स्टूडेंट के अंदर कितनी पोटेंशियल है, वो किस हद तक जा सकता है, यानी कि उसका आईक्यू लेवल किस तरह है। अगर वो नहीं कर सकता तो वो फेल हो गया, वो कमिटेड है ही नहीं। फिर आपके पास एक और क्वेश्चन, आप सेकंड लिखेंगे कमिटमेंट टू द प्रोफेशन। उसमें आप दे सकते हैं कि कोई भी 2 पॉइंट्स बता दें, इनफ, बट आप अगर पूरे लिखते हैं तो ज़्यादा मार्क्स आएंगे। वो अपने प्रोफेशनल स्टैंडर्ड को रेज करे, जजमेंट बेहतरीन करे, अच्छी पॉलिसीज़ बनाए, एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज प्रोफेशन के अंदर रखे हर चीज़ को। अब देखिए कुछ बेहतरीन, ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, जो बेहतरीन टीचर्स होते हैं वो हर चीज़ में कमिटेड होते हैं। उन्होंने क्या पढ़ाना है, उन्होंने सेपरेट डायरी रखी होगी, इवन दे नो कि बच्चे किस लेवल तक समझ सकते हैं। अब मैं आपको बता रही हूँ, मैं आपको सिंपल करके बता रही हूँ ताकि आप लोग आसानी से समझ सकें। इसके बाद ही हमारे पास अगला क्वेश्चन आता है स्कूल फॉलो अ सर्टेन सर्कुलम। अब क्वेश्चन आ सकता है स्कूल क्या कर सकते हैं, कैसे फॉलो कर सकता है ना। तो आप इसका जवाब देखिए उसमें एजुकेशनल होना चाहिए, सोशल होना चाहिए, प्रोफेशनल होना चाहिए, और उसके अंदर एजुकेशनल कॉन्टेक्स्ट भी होना चाहिए। ओके गाइज, ये 2 मार्क्स का कोई क्वेश्चन है, इवन एमसीक्यूज भी हो सकते हैं।
अब pedagogical context knowledge. What is the pedagogical context knowledge? अब context knowledge में इसमें होता क्या है? देखें, अगर कोई टीचर बच्चे को पढ़ा रहा है, फ़र्ज़ करें क्लास 8 को पढ़ा रहा है, तो उसे पता होना चाहिए कि किस सब्जेक्ट के बारे में पढ़ाना है और किस तरह इन बच्चों को समझाना है। फिर इसके बाद कम्युनिकेशन स्किल्स, यानी कि टीचर की आवाज़ इतनी क्लियर हो कि अगले बच्चे को समझ आ सके। हर लेक्चर इतना आसान बना दिया जाए कि अगला बच्चा आराम से उसे हासिल कर सके, उसे समझ सके। जैसे कि मैं अब आपको पढ़ा रही हूँ तो ये कम्युनिकेशन स्किल्स में आ जाता है। टीचर को एक और इसमें इम्पॉर्टेंट पॉइंट था कि टीचर का एक गुड आई कांटेक्ट होना चाहिए स्टूडेंट के साथ, यानी कि अगर वो बात कर रही है तो वो उसके आंखों में देख के बात करे, देखे कि उसे समझ आ रहा है या नहीं। असेसिंग स्किल, टीचर को पता होना चाहिए कि किस तरह इस बच्चे को समझ आएगी और ये पढ़ेगा। मतलब वही एक बात को बार बार डिफाइन करके मज़ीद खोल के इनके नेम बना के बता दिया क्या। अ टीचर मस्ट नो हाउ टू असेस लर्निंग ऑफ द स्टूडेंट। अ टीचर मस्ट नो डिफरेंट असेसमेंट मेथड्स, यानी कि पढ़ाने के मुख्तलिफ तरीके टीचर को पता होने चाहिए। हाउ स्टूडेंट लर्न, एक और इसका था कि व्हाट इज, आपसे क्वेश्चन पूछ सकते, 2 मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है कि हाउ स्टूडेंट्स लर्न। तो टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि किस तरह उसे पढ़ाना चाहिए। अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मैं टीचर को हूँ तो मैं जिस सब्जेक्ट को पढ़ा रही हूँ मुझे उस सब्जेक्ट पर अबूर हासिल होना चाहिए। मुझे पता होना चाहिए कि उसके अंदर क्या थ्योरीज़ हैं, उसके अंदर क्या बेसिक्स हैं। मैं आप लोग को अब ये एजुकेशन के बता रही हूँ तो मुझे पता होना चाहिए कि टीचिंग एज अ टीचर किस तरह आपको ट्रीट करना है। इसके बाद ये क्वेश्चन आ सकता है, व्हाट इज रीसेंट डेवलपमेंट इन द प्रोफेशन, रेज अ प्रोफेशन, क्या है ना, प्रोफेशन ऑफ टीचिंग। तो आपको इसका आंसर लिखेंगे कि टीचर को पता होना चाहिए कि कोई रीसेंट डेवलपमेंट आई है इस प्रोफेशन में, अगर आई है तो वो किस तरह आई है और उसमें क्या क्या तब्दीलियाँ आई हैं, और टीचर को कोशिश करनी चाहिए कि वो उसे अपने ऊपर अप्लाई कर सके ताकि आप लोग को समझ आ सके। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट था, ये मैं आपको क्लियर करती जाऊँ आगे की तरफ, फिर हम चलेंगे। एक यहाँ पे पॉइंट था, अचीव कंडीशंस दैट अट्रैक्ट पर्सन वर्दी ऑफ द ट्रस्ट टू कैरियर इन एजुकेशन, यानी कैरियर को बनाने के लिए क्या कंडीशन। बदकिस्मती से आजकल के दौर में ना, या हम लोग खुद से अज्यूम कर लेते हैं कि देखें अगर हमें इंजीनियरिंग में नहीं मिला दाखिला, मेडिसिन में भी नहीं जा सके, कंप्यूटर साइंस में भी नहीं जा सके, तो हमारे पास और कोई ऑप्शन रहता ही नहीं है, बस चलें टीचिंग की तरफ चले जाएं। इस चीज़ को चेंज करना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि टीचिंग को हम अगर एक कैरियर के तौर पर लेते हैं तो वो एक बेहतरीन होगा हमारे लिए। अगर हम टीचर को छोड़ दें तो हमें सेकंड गोल रखना चाहिए कि अगर हम मेडिकल में नहीं गए, इंजीनियरिंग में नहीं गए, इवन कंप्यूटर साइंस में नहीं गए, तो हम मे बी एडवोकेट बन जाएं, मे बी हम लॉ पढ़ना शुरू कर दें। बट टीचर इज़ अ सिंपल थिंग, टीचर इज़ एन ईजियर थिंग टीचिंग। सो ज़्यादातर लोग इसी तरफ चलते हैं। ये आपके MCQs टाइप का था, यानी काफ़ी इंपॉर्टेंट था MCQs। ये वही बात यहाँ पे बता रहे हैं जी, जो कि हम लोग पिछले सेकंड वीडियो में देख चुके हैं, यानी कि सेकंड लेक्चर की जो वीडियो थी उसमें हमने देखा था कि अनक्वालिफाइड टीचर्स जो होते हैं वो आ जाते हैं। अब जिन्होंने, हमने वहाँ बहुत डिटेल में देखा था कि एक मैट्रिक तक गए हुए टीचर को अगर एक लड़की को आप उठा के टीचर बना देते हैं तो वो क्वालिफाइड टीचर नहीं होगी। अगर हम उसका कंपैरिजन BA MA के साथ करेंगे तो शी इज़ नथिंग इन फ्रंट ऑफ देम। तो ऐसे गलत टीचर्स की वजह से बच्चों की पढ़ाई भी मुतासिर होती है, क्योंकि उन्हें खुद नहीं पता होता। अगर हम कहें कि वो टीचर बन गई हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो कॉलेज गोइंग टीचर्स थी या वो उनके पास प्रॉपर प्रोफेशनल डिग्री है। बस वो सो जैसा वो खुद पढ़ी होती हैं वैसे ही वो बच्चों को पढ़ाना शुरू कर देती हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इशू आ जाता है। मैंने कोशिश की कि आपके घंटे के लेक्चर को हम लोग 20-30 मिनट में ले आएँ, तो होप्स आपको पसंद आ रहा होगा। काइंडली गाइस मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं जी हम अगले क्वेश्चन की तरफ। कुछ मैंने आपके नोट्स सेपरेट किए हैं तो उनमें से निकाल रही हूँ जो कि पेपर रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। मेरे टर्म से पहले इंशाल्लाह ये कंप्लीट हो जाएंगे, फिर मैं आपको बताऊँगी कि किस तरह ये आप तक पहुँच सकते हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हुए तो मुझे मैसेज ज़रूर कीजिएगा, तो मैं आपको बता दूँगी। ओके जी। लिटरल लेवल,
اب آپ سے پوچھا گیا کہ لیٹرل لیول کیا ہوتا ہے. اٹ مین دیٹ وٹ ایور یو ٹیچ دا اسٹوڈنٹ گیٹ اٹ ویل. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو کچھ اسٹوڈنٹ کو پڑھائیں اسٹوڈنٹ کو سمجھ آ گیا ہو. اب میں نے سائیکالوجی کی ویڈیوز آپ کے لیے بنائی ہیں فل کمپلیٹ ہے نا اردو، اس میں کوئی بھی ایشو نہیں آ رہا آپ کا. وہ ایسی ویڈیوز ہیں، یہ بھی آپ کی انہی کی طرح ہیں، مطلب میں نے پراپر اسے اردو میں کر دیا ہے، آپ لوگ آرام سے سیکھ سکیں. میرے چینل پہ جا کے آپ لوگ ضرور دیکھیے گا. میں نے اردو 101 اور سائیکالوجی کو کمپلیٹ کر دیا ہے، اور سی ایس کے بھی کافی زیادہ چیپٹرز کو میں نے کور کیا ہے. ضرور چیک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا. اس کے بعد یہ آپ کے پاس آتا ہے اپلیکیشن لیول. کوشچن آ سکتا تھا جی وٹ از اپلیکیشن لیول. Whatever the content is taught to the student, they must know its application as well. کافی امپورٹنٹ پوائنٹ تھا کہ دیکھیں اگر آپ بچے کو کچھ بھی پڑھاتے ہیں تو بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ایک کرامت چیز ہے، یعنی کہ اس سے ہم دوبارہ یوز کر سکیں. اچھا ایک اور آپ کے پاس یہاں امپورٹنٹ تھا کہ ٹیچنگ کے حوالے سے تھا، اسکول کے حوالے سے تھا. یہ تھا جی سنگاپور کے نا ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے نا، اس پہ ایک سائن بورڈ لگا ہوا ہے. اب اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ ویلکم ٹو سنگاپور ویئر آر اونلی نیشنل ریسورسز آف پیپل. یعنی کہ سنگاپور میں لکھا گیا کہ ویلکم، خوش آمدید کہتے ہیں ہم آپ کو سنگاپور میں. اگر ہمارا کوئی قومی اثاثہ ہے تو وہ ہمارے لوگ ہیں. کافی امپورٹنٹ پوائنٹ تھا یہ، آپ کے ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے جی. ویلکم ٹو ڈیش where are only national resources dash. اس کے بعد ایک اور ہمارے پاس تھا بش 2003 میں. اب یہ ایک آدمی تھے بش، انہوں نے کچھ کہا کہ وہ کیا تھا. دیکھیے ایبریویشن، امپورٹنٹ پوائنٹس، یہ ساری چیزیں آپ کے پیپر میں آتی ہیں. میں کوشش کروں گی کہ آپ کو ریسنٹ کا جو ابھی حال ہی میں ہوئے ہیں مڈ ٹرمز اور فائنل ٹرم کے پیپر آپ کو دے سکوں. ادروائز اردو کو میرے پاس ہے ریسنٹ. Collegiate contents is something that emphasizes the power and decision making should be shared among some or all members of the organization. تو چلیے جی اب چلتے ہیں کہ 12 منٹ میں نے آپ کا گھنٹے کا لیکچر کور کر دیا. یہ ٹو دا پوائنٹ تھا. ہوپ تو آپ کو پسند آیا ہوگا. جو چیز ایشو کر رہی ہے مجھے ضرور پوچھیے گا، میں آپ کے کمنٹ کی منتظر رہوں گی. تو لیسن نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں. آپ کے پاس ایک کوشچن آ سکتا ہے واٹ از سوشل کیپٹل. یہ لیسن نمبر 3 سے تھا، یہ کوشچن میرے سے مس ہو گیا تو میں نے سوچا آپ کو بتا دوں. واٹ از سوشل کیپٹل، تو آپ لکھیں گے سم آف انٹرپرسنل ریلیشن شپ. اس میں ہوتا کیا ہے کہ ایک انسان جس کے بہت زیادہ کانٹیکٹ اور ریلیشنز ہوتے ہیں اسے کنسیڈر کیا جاتا ہے ایک سوشل کیپٹل کے طور پر، یعنی کہ وہ آئسولیشن میں نہیں ہوتا. اگر اسے کوشچن پوچھا جائے کہ اس کے آس پاس بہت سارے لوگ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آئسولیشن میں نہیں ہے. یعنی کہ سوشل کیپٹل وہ انسان ہوتا ہے یا وہ جگہ جہاں ایک انسان تو ہو اس کے آس پاس بہت زیادہ اس کے دوست اور لوگ ہوں، ان سب کو سوشل کیپٹل کہا جاتا ہے. اگر آپ سے کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ کیا ہم اسکول میں آئسولیشن کا شکار ہو سکتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کہیں گے کہ نو. کیوں نہیں ہو سکتے؟ کیونکہ وہاں پہ گروپ آف اورینٹیشن ان دا اسکول ہوتا ہے. ہمیں لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، ہم لوگوں کے ساتھ مل کے رہتے ہیں. کوئی انسان ایسا نہیں ہوتا جس سے وہ کہے کہ وہ ایکچولی آئسولیشن میں رہ رہا. ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے جی مائی کولیگز آر مائی ڈیش. تو مینٹورز ہوتے ہیں کولیگز. ریلیکسنگ ٹائم، وہ ٹائم جس میں انسان ریلیکس کرتا ہے. لیسن نمبر 4 ہے جی انسینٹیوز اینڈ رسپانسبلٹیز آف ٹیچرس. اب ہم رسپانسبلٹیز آف ٹیچرس کی طرف بڑھ رہے ہیں. اس پورے لیکچر میں ہم دیکھیں گے کہ ٹیچر کی کیا رسپانسبلٹی ہے، وہ کس لیول تک پڑھا سکتی ہے اور یہ سارا کچھ. تو چلے جی شروع کرتے ہیں. پہلا آپ کے پاس ہے جی ریکاگنیشن ایز اے ایکسیلنٹ ٹیچر. اب کسی بھی ٹیچر کو ایکسیلنٹ ٹیچر کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں؟ تو کہا گیا کہ دیکھیں ریسرچ کی گئی جس ٹیچر کو اسٹوڈنٹ زیادہ پسند کرتے ہیں اسے ہم کہیں گے کہ شی از این ایکسیلنٹ ٹیچر. اس کی جی پی لیول ہائی ہوگا، بچے اس کی ہر بات کو سمجھیں گے،
सो शी इज़ एन एक्सीलेंट टीचर की एक और खूबी होती है कि वो रिस्पेक्ट करती है अपने कोलीग को, करता भी है और करती भी है, मतलब शी और ही दोनों होंगे। तो एक ख़ास किस्म की एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, एक मोटिव होता है। अब वो मोटिव क्या है? द esteem of our colleague is the foundation of power. If you want to powerful and if you want to asset, then you need to have respect and your esteem should be very high. Actually, when you are doing someone's esteem high, then there is another feeling of efficiency. Feeling of efficiency is more important for the teacher. एक और important point is working with other professionals. This is also an incentive that if you got an opportunity to work with other professionals, you feel energized. ये कहा ये क्या कि अगर आप किसी प्रोफेशनल के साथ काम कर रहे हैं तो आपको अंदर खुद ब खुद एक पॉजिटिव फीलिंग आएगी, आपको एनर्जेटिक फील होगा, आपको ताकत महसूस होगी. सो इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट. अच्छा, जो क्वेश्चंस होते हैं ना इस तरह बने हुए कि व्हाट आर डिफरेंट मोटिवेटिंग फैक्टर इंसेंटिव फॉर और पाकिस्तानी टीचर्स, तो ऐसे क्वेश्चंस पेपर्स में आते हैं. एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट वो सी एस रिलेटेड भी होता है और इस हर बुक का रिलेटेड होता है कि अगर कोई चीज़ आपके अंदर लिखी हुई है, मतलब पैराग्राफ में लिखी है और वो हाईलाइटेड है, जो हाईलाइटेड है वो हर हालत में आएगी आपके पेपर में. सो हाईलाइटेड चीज़ों को याद रखा करें. मैंने कोशिश किया हर चीज़ को उठाऊँ जो इम्पोर्टेंट है. पास्ट पेपर्स को भी मैंने आपके चेक किया. सारा कुछ करने के बाद मैं अब आपको हर लेक्चर में से निकाल के दे. अब जैसा कि कहा, पूछा गया कि पाकिस्तानी टीचर्स के नज़दीक मोटिवेशन फैक्टर क्या हो सकता है, तो काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यू कंडक्ट किए गए, उनके यहाँ भी रिज़ल्ट बताए गए. कुछ टीचर्स ने कहा कि पाकिस्तानी टीचर्स ने कहा कि मनी, पैसा ही ओनली मोटिवेटिव फैक्टर है जो कि हमें इंसिस्ट करता है कि हम ये जॉब की तरफ आएँ और हम रोज़ाना की बुनियाद पर आएँ, क्योंकि टीचर्स की काफ़ी अच्छी पे होती है. दूसरे इंटरव्यू में पूछा गया तो कुछ टीचर्स ने कहा कि टीचर्स ट्रेनर ने कहा, यानी कि वहाँ हम टीचर्स पढ़ रहे थे, यहाँ पे टीचर ट्रेनर आ गए. उन्होंने कहा कि मोटिवेशन फैक्टर्स जो होते हैं ना वो कुछ इस तरह होते हैं कि अगर आप किसी स्टूडेंट को पढ़ा रहे हैं, उसके अंदर पॉजिटिव चेंज आ गया, उसकी सोच में, उसके बिहेवियर में, उसके एटीट्यूड में, तो दिन के आखिर में आपको इस खुशी होगी कि आपकी वजह से आपने किसी की मदद की है कि वो बेहतर हो सके, उसके अंदर तब्दीली रोनमा हो सके. थर्ड इंटरव्यू में हमने देखा कि व्हेन देयर इज़ नो मोटिवेशन, अगर किसी भी प्रोफेशन में, हम बेसिकली यहाँ टीचिंग की बात कर रहे हैं, तो टीचिंग में हम कहेंगे कि अगर कोई मोटिवेशन नहीं है तो कोई काम प्रॉपरली नहीं हो सकता. इसलिए ज़रूरी है कि टीचर को मोटिवेट होना चाहिए. अब हम चलते हैं जी मोटिवेशन फैक्टर की तरफ. कौन कौन से मोटिवेशन फैक्टर्स हो सकते हैं? शुरू में हम पढ़ चुके हैं कि किसी को सराहना एक बेहतरीन मोटिवेटिव फैक्टर है. सेकंड इज एस्टीम. अब यहाँ ये कहा गया कि टीचर्स जो होते हैं वो सोचते हैं कि वो सेल्फ एस्टीम है जो कि उन्हें कमज़ोर कर देता है, यानी कि एस्टीम कहना कि ख़ुद को एक मुकम्मल महसूस करना. अब कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं जिन्हें ख्याल होता है कि वो पूरे मुकम्मल हैं, यानी कि उन्हें पता है क्या करना है क्या नहीं करना, उन्हें किसी सीखने की ज़रूरत नहीं है, तो वो ग्रोथ नहीं कर सकते अपने वर्क प्लेस पे. थर्ड हमारा ग्रोथ ही के रिलेटेड है. अब जब कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं जो अगर टीचर्स को मौके दिए जाएंगे वो प्रोफेशनल के साथ काम करेंगे तो टीचर्स में तब्दीलियाँ रोनुमा होती हैं, वो उनसे सीखते हैं किस तरह पढ़ाना है, उनकी पढ़ाई को वो मुतासिर करते हैं. एक और आपके पास क्वेश्चन है जी टीचर्स लेवल ऑफ फंक्शनिंग. क्वेश्चन आपके पास आ सकता था व्हाट इज़ टीचर लेवल ऑफ फंक्शनिंग. अच्छा जी, अब लेवल ऑफ फंक्शनिंग में हम आ गए हैं कि इंटेंशनली, यहाँ पे 4 हमारे पास लेवल हैं जी. इंटेंशनली डिसइन्वेंटिंग, unintentionally disinventing, unintentionally inventing, यानी कि यूँ कर लें कि इंटेंशनली डिसइनवाइटिंग होता है, अनइंटेंशनली डिसइनवाइटिंग होता है. सॉरी गाइस, बोल के एकदम से हो जाता है. अनइंटेंशनली इनवाइटिंग होता है, इंटेंशनली इनवाइटिंग होता है,
اب ہم آہستہ آہستہ ون بائی ون ڈسکس کرتے جاتے ہیں انٹینشنلی ڈس انوائٹنگ کیسے ہوتے ہیں. اب اس میں ایسا ہوتا ہے کہ ٹیچر جو ہوتا ہے وہ نہیں چاہتا کہ لوگوں کو انوائٹ کرے کہ وہ اسے سجیسٹ کریں. وہ انہیں اپنے آئیڈیاز شیئر نہیں کرتا، اس کے نزدیک ضروری نہیں ہوتا کہ دوسرا آ کے اسے بتائے اور وہ اس طرح کام کرے. تو ہم یہ جو کیٹیگریز ہوتی ہے ٹیچر کی وہ ہوتی ہے انٹینشنلی ڈس انوائٹنگ. اب کچھ ٹیچر ایسے ہوتے ہیں جو ان انٹینشنلی ڈس انوائٹ کرتے ہیں، یعنی کہ وہ کہیں بہت عرصے سے کام کر رہے ہیں تو وہ کہیں گے کہ وہ خود کو یہ محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اٹس ناٹ اے گڈ نارم that you are not sharing your ideas, you must share your idea and ask for advice. اچھا، اب ہمارے پاس تھرڈ پوائنٹ آ گیا unintentionally inviting. اب اس میں ہوتا کیا ہے؟ دیکھیں کچھ کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ ٹیچر نہیں چاہتا کہ وہ باقی لوگوں سے ڈسکس کرے کہ کیا ایشو ہے یا کیا اس کی سجیشن ہے ان کی اس بارے میں، بٹ وہ کر رہا ہوتا ہے، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی کر ہوتا ہے. اب وہ کیسے کرتا ہے کہ اب اس کا وہ مطلب یوں ظاہر بھی نہیں کرتا کہ دیکھیں جی مجھے آپ کی ایڈوائس چاہیے، بٹ وہ لے بھی رہا ہوتا ہے ایڈوائس. اب اگر اسٹاف روم میں ٹیچرز بیٹھے ہیں تو ایک ٹیچر کہے گا کہ دیکھیں میں نے جیسے چاہا تھا ویسے مطلب لیکچر کو میں کور نہیں کر سکا، میں نے جتنا پلان کیا تھا کور نہیں کر سکا. تو اب اس نے ان انٹینشنلی بتا تو دیا. اب بہت سارے ٹیچرز ایسے ہوں گے اسے فوراً ایڈوائس کریں گے آپ یہ پڑھائیں آپ یہ پڑھائیں. وہ کلیکٹ تو کر رہا ہے بٹ وہ ان پہ ظاہر نہیں کر رہا کہ میں نے ان سے کوشچن ان سے سجیشن مانگی ہے. وہ سمجھ بھی رہا ہے کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں. اب ایک اور گروپ ہوتا ہے جی انٹینشنلی انوائٹنگ. اب یہ ہائیسٹ لیول آف یور ٹیچنگ ڈیولپمنٹ اس میں بہترین ہوتا ہے، مطلب ٹیچنگ ڈیولپمنٹ میں کافی زیادہ ہائر لیول ہوتا ہے. اب اس سے یہ ہوتا ہے کہ ٹیچر خود جا کے پوچھے گا کہ دوسروں سے بھی مجھے سجیسٹ کریں کہ میں نے یہ مسٹیک کیا ہے، یہ پرابلم ہے اور میں اسے کیسے اوور کم کر سکتا ہوں. تو اگلے ٹیچر سے بتائیں گے سو وہ اپنے اندر تبدیلیاں رونما کرے گا. ہوپ سو آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. اب کچھ پابندیاں ہوتی ہیں ٹیچرز پر، وہ جس کی وجہ سے خود کا آئسولیٹڈ محسوس کرتے ہیں یا ان کے اندر تبدیلیاں رونما نہیں ہوتی. پہلا کیا ہے وٹ ٹو ٹیچ. اب دیکھیں یہاں پہ کوئی اٹانومی نہیں ہے، یعنی کہ ٹیچر کو کوئی نہیں دیا گیا کہ کیا آپ پڑھانا چاہتے ہیں، چوائس نہیں ملی. تو یہ قید ہو گیا ٹیچر. ہاؤ ٹو ٹیچ یہ اٹانومی ہے، یعنی کہ ٹیچر کو پتہ ہے وہ اپنی مرضی سے پڑھائے گا، جیسے وہ چاہے گا وہ پڑھائے گا، اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. ہاؤ ٹو مینیج اے کلاس، اگین ٹیچر اپنی مرضی سے مینیج کرے گا. پیپلز لرننگ کو وہ اسیس اپنی مرضی سے کرے گا. وہ فیڈ بیک بھی اپنی مرضی کے مطابق لے سکتا ہے. وہ ہر اسٹوڈنٹ کے بارے میں خود اپنی مرضی سے فیڈ بیک دے سکتا ہے. ویچ ریسورسز ٹو بی یوز ان اے کلاس روم لرننگ. کسی حد تک ٹیچر کے اختیار میں ہوتا ہے کہ وہ کس طرح یوز کر سکتا ہے پڑھائی کے طریقے اسکول میں. ایک اور آپ کے پاس امپورٹنٹ کوشچن آیا تھی ٹیچر رسپانسبلٹیز ایز ڈیسیژن میکنگ. بینگ اے ٹیچر آئی نیڈ ٹو learn about learning style of a student and use strategies which match with learning style. مینیج کرے کلاس روم کو، میکسیمائز کرے بچوں کی پڑھائی کو، ایک اچھی بہترین فیڈ بیک نکالے بچوں کے متعلق، اسے سمجھے ان کے اندر خامیاں خوبیاں نکالے، اسے پتہ ہو ٹیچر کو کیسے بچے ہیں. یوز ڈفرینٹ اسیسمنٹ اسٹریٹجیز، وہ اسٹریٹجیز یوز کرے اور بہت کم قیمت ریسورسز یوز کرے بچوں کو پڑھانے. اچھا جی، ایک اور امپورٹنٹ آپ کے پاس کوشچن تھا وٹ از ریفلیکٹیو پریکٹس. ٹو ایکسپلین ریفلیکٹیو پریکٹس آئی ول فرسٹ ایکسپلین دا لائٹ آف ریفلیکشن. یعنی کہ ریفلیکٹیو پریکٹس کو ہم ڈسکس کرنے سے پہلے میں آپ کو ضروری محسوس کرتی ہوں کہ آپ کو بتاؤں کہ لائٹ آف ریفلیکشن ہوتی کیا ہے. اب لائٹ آف ریفلیکشن ہوتی کیا ہے، کیونکہ میں اسے ذرا ہائی لائٹ کر دوں تاکہ آپ کے لیے ایزی ہو جائے. Light of reflection is basically bouncing back of light to create an image. Teaching reflection is a میں سے ڈال کرتی ہوں ذرا related with the light of reflection for better understanding the definition of teaching reflection and reflective practice is. Okay. اب ہم ڈسکس کر رہے تھے ریفلیکٹیو ایکشن کے بارے میں.
ریفلیکٹو پریکٹس دیکھیں ایک ایسا پروسیس ہے جس میں ٹیچر کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے اسٹوڈنٹس کتنے ہیں کلاس میں، اس کے کچھ کوشچنس کے آنسر خود سے معلوم ہونے چاہیے، وہ خود سے کوشچن کرے اور خود سے معلوم ہوں اسے آنسر، اسے بور حاصل ہو ان کوشچنس کے آنسر پر۔ اب وہ کوشچنس کیا ہیں، ہم پہلے پراپر ڈیفینیشن ریفلیکٹو پریکٹس کی دیکھ لیتے ہیں۔ ریفلیکٹو پریکٹسز یا یوں کہہ لیں کہ the definition of teaching reflection or reflective practice is answering some key question to create an image of the classroom, teaching and learning۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کچھ سرٹین کوشچنز ہوتے ہیں جو ٹیچر کو پتہ ہونے چاہیے۔ اب وہ کوشچنز کیا ہیں کہ اس کلاس میں کتنے اسٹوڈنٹ ہیں، فرض کریں اس کلاس میں 30 اسٹوڈنٹس ہیں، تو وہ اسے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ان دا اینڈ آف دا ڈے یا ان دا اینڈ آف لیسن کتنے بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اس کے کویشچنس پر، اس کے آنسرس دے رہے ہیں، کتنے بچوں کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح انہیں جو ایکٹیویٹی دی ہے اس سے کس طرح انوالو ہونا ہے۔ یہ ایک بہترین ہوتا ہے حصہ ٹیچر کی زندگی کا، یا یوں کہہ لیں کہ ایک ایکسیلنٹ ٹیچر بنانے کے لیے ریفلیکٹیو پریکٹس ہونی چاہیے۔ ایک اور امپورٹنٹ تھنگ ہے جی ریفلیکشن از آف ٹو ٹائپ، ہم نے پیچھے پڑھا تھا لیکچر نمبر 2 میں ریفلیکشن ان ایکشن، ریفلیکشن آن ایکشن۔ آج ہم دیکھیں گے کہ ریفلیکشن واٹ از ریفلیکشن ان ایکشن یا ریفلیکشن آن ایکشن۔ پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں جی ریفلیکشن آن ایکشن۔ اب اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو آنسرس پتہ ہونے چاہیے کچھ کویشچنس کے کہ مثال کے طور پر کہ آپ کی انوائرمنٹ آف کلاس کیا ہے۔ It means that you have to answer some questions so that you may know what the environment of your class was۔ اب ریفلیکشن ان ایکشن کیا ہوتا ہے؟ اب ہم بات کر رہے ہیں جی ریفلیکشن ان ایکشن۔ اب ریفلیکشن ان ایکشن کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ ایکسپیرینس سے ہوتا ہے جب ٹیچر کلاس میں موجود ہو تو اس کے جو ایکشن ہیں وہ اس کے باتوں سے ظاہر ہوں، یعنی کہ اٹ کم فرام ایکسپیرینسز۔ ونس اے ٹیچر از ان کلاس he or she need to reflect on all his or her action۔ The reflection on every action at the same moment when the action is basically same movement when the action is being taken is reflection in action। Basically, reflection is the mean of creating a dialogue. A teacher is creating a dialogue to himself. As a result, he knows his strength or weakness۔ اگر ہم بات کریں کہ ریفلیکشن آن ایکشن تو ٹیچر یہ دونوں جو ہوتے ہیں نا، یہ دونوں ریفلیکشن یہ ٹیچر خود سے کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ ٹیچر کو پتہ ہونا چاہیے کہ انوائرمنٹ کیسی ہے کلاس کی۔ دوسرا ریفلیکشن ان ایکشن میں اسے پتہ ہونا چاہیے کہ ٹیچر کو معلوم ہونا چاہیے وہ کہاں ویک ہو رہا ہے، کہاں اس کی اسٹرینتھ ہے، وہ اس کے بیسیکلی وہ کیسے بچوں کو پڑھاتا ہے، وہ اس انوائرمنٹ کو کیسے افیکٹ کرتا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ لیسن نمبر 5 اور 6 کریں گے۔ یہ نوٹ میں نے 5 تک کمپلیٹ کیا، آج میں کوشش کروں گی 6 تک کر دوں۔ تو کائنڈلی گائز پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ میں نے آپ کی سائیکالوجی 101، اردو 101 اور اب CS 610 کی ویڈیوز کمپلیٹ کی ہیں تو ضرور دیکھیے گا۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا، میں ویٹ کروں گی آپ لوگ کو اچھے اچھے کمنٹس کا۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔